अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? ठीक हो? खैरियत हो? सब बहन भाइयों को मुनसिफ अवान एडवोकेट का दफ्तर से, लाहौर हाई कोर्ट के दफ्तर से आपको बहुत बहुत सलाम हो। और उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। मैं भी बहुत खुश हूँ, खैरियत से हूँ। आज हाई कोर्ट में मेरे केस लगे हुए थे, वो केस फारिग होके अब इस वक्त मैं ऑफिस आ गया हूँ। 1 बज रहा है, तो मैंने कहा आपके साथ थोड़ी सी ताज़ा सी गुफ्तगू शेयर कर लूँ। आज दोस्तों ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का बयान आपके सामने आया है और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने बड़े खुल के बातें की हैं और उनसे सहाफ़ियों ने पूछा है कि जनाब आली ये नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं आ रहे और क्या मसला है। तो उन्होंने कहा है जी कि मैं आपको सीधी बात बताऊं, असल बात ये है कि ये हुकूमत खुद नहीं चाहती कि नवाज शरीफ साहब आएँ। ये सब ड्रामेबाजी हो रही है। ये हुकूमत खुद भेजने वाली है, मेडिकल रिपोर्टें इन्होंने खुद बनाई हैं, इन्होंने सारा कुछ खुद किया है और इनके अपने डॉक्टर वहाँ मौजूद थे जिन्होंने भेजा है। अब हुकूमत ये ऊपर से लोगों की तसल्ली के लिए जो है ना ये बात कर रही है, वरना वो नहीं लाना चाहते। वो नवाज शरीफ को संभाल ही नहीं सकते। वो नवाज शरीफ को जेल में रखेंगे, बाहर रखेंगे, उनके लिए मुसीबत पड़ेगी। इसलिए सबसे पहली बात यह है कि नवाज शरीफ को ये हुकूमत खुद नहीं आने देती और खुद ही भेजा है। और ये तो इसके तो हम भी गवाह हैं कि खुद इन्होंने भेजा है, पूरी तसल्लियाँ करके भेजा है, क्योंकि ये तब भी चाह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब जाए। आपको पता है ना कि कोट लखपत जेल में जब लोग जाना शुरू हो गए और इधर हर जुमेरात को जो है ना रश पड़ना शुरू हो गया, तो फिर हुकूमत ने ये एक रास्ता निकाला। एक बात। अब दूसरी जो साद रफ़ीक साहब कह रहे हैं जी कि वो क्यों आए, उन्होंने कहा जी कि वो क्यों आए, उनको कोई यहाँ इंसाफ मिला है या उनको इंसाफ मिलेगा। पहले उनको जो सज़ा दी गई है वो इंसाफ पे मबनी है। तो उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज में ये कहा है कि उनको इंसाफ की तवक्को ही नहीं है। अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि ये ख्वाजा साद रफ़ीक साहब इशारा तो अदालतों की तरफ कर रहे हैं, तो ये सख्त लफ्ज़ हैं, बज़ाहिर तो सख्त लफ्ज़ हैं। अगर वो ये कहें जी कि हमें इंसाफ की तवक्को नहीं है, इधर कोई गोल मोल बात करें, अगर वो अदालत का नाम लेके कहेंगे कि हमें इंसाफ नहीं मिलेगा या पहले कौन सा इंसाफ मिला है, पहले भी उनको नाजायज़ सज़ा हुई है, अब भी हुई है, तो ये थोड़ा कंटेम्प्ट वाले ज़ुमरे में आ जाता है फ़िक्रा। आप ये कह सकते हैं कि भाई हमारे पूरे मुल्क का निज़ाम ही ऐसा है कि जो यहाँ पे हक पे होता है वो रुल जाता है, वो जलील ख्वार हो जाता है, उनको इंसाफ कहीं नज़र नहीं आता, कहीं भी किसी भी इदारे में। इस तरह की आप गुफ्तगू कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अदालतों की तरफ इशारा करके कहेंगे कि वो इधर क्यों आए, उनको इंसाफ नहीं मिलता तो वो क्यों आए, तो भाई उनको कभी तो आना पड़ेगा। मोहतरम ख्वाजा साहब, उनको कभी तो आना पड़ेगा ना। तो यही अदालतें होंगी, जज होंगे, उनको इंसाफ मिलेगा। पहले उनको इंसाफ मिला भी है, ये नहीं है कि उनको नहीं इंसाफ मिला। जब परवेज़ मुशर्रफ ने उनको 21 साल की सज़ा दे दी थी तो उनको इंसाफ मिला है ना, वहाँ से मिला था। आपकी अभी ज़मानत हुई है, उसमें ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, सुप्रीम कोर्ट ने जो रिमार्क्स दिए हैं वो बेहतरीन रिमार्क्स हैं। तो ये नहीं है कि इंसाफ आपको बिल्कुल आप नाउमीद हो जाएं। नाउमीद हो जाएं तो इसका मतलब है कि सारी उम्र के लिए नवाज शरीफ साहब गए, वो नहीं आएंगे। हाँ, आप बात करें मेडिकल की जो कर रहे हैं कि मेडिकली उनको जनाब वो इधर आ नहीं सकते और ये वो करें, और आप अपनी इखलाकी और कानूनी जिम्मेदारियां इधर पूरी करें। आपने नवाज शरीफ साहब की जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आर्डर हुआ है, उसकी सज़ा को नवाज शरीफ के वकीलों ने चैलेंज क्यों नहीं किया सुप्रीम कोर्ट में। आपको कहीं ना कहीं इंसाफ मिलेगा, इधर से ही मिलेगा। ये ज़हन में रख लें कि आपको इंसाफ इधर से ही मिलेगा। ये नहीं है कि बिल्कुल नाउमीद हो जाएं और हम ये काला कोट उतार दें और जज ख़त्म और ये सारा सिस्टम। नहीं, इधर ही आपको इंसाफ मिलेगा। ना इंसाफ़ी मिलेगी ना एक जगह से, दूसरी जगह से इंसाफ भी आपको इधर से मिलेगा।
پہلے بھی نواز شریف صاحب کی حکومت آپ کو پتہ ہے جب اسحاق خان نے ڈسمس کی تھی تو بحال بھی عدالت نہیں کی تھی. عدالتوں سے یہ نہیں ہے کہ انصاف نہیں مل رہا پوری طرح، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. کوئی عدالتیں جو ہے نا وہ دیکھتی ہیں ڈاکومنٹس، کاغذات، کہ وہ کاغذات بولتے ہیں وہاں پہ. تو اگر کوئی ایک پلیٹ فارم پہ، ایک فورم پہ زیادتی ہو جائے تو آپ دوسرے پہ چلے جائیں، دوسرے پہ ہو جائے تو آپ تیسرے پہ چلے جائیں. رستے کوئی نہ کوئی یہاں موجود ہیں اور ہونے چاہیے اور ہوتے ہیں. اس طرح اگر نامزدگی کی بات کریں، جس طرح آج آپ نے کہا ہے کہ وہ جی کیوں آئے، ان کو کوئی انصاف نہ پہلے ملے نہ اب آئے نہ اب ملے، یہ نہیں ہے، ان کو انصاف پہلے ملے بھی ہیں، یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں. اور ادھر سے ہی ہم نے الٹیمیٹلی ہم کدھر جائیں؟ ہمارے پاس کیا حل ہے؟ ہمارے پاس یا تو کوئی حل بتا دیں کہ ہم امریکہ میں عدالت لے جائیں، برطانیہ میں لے جائیں، وہاں پہ اپنا کیس نواز شریف صاحب کا کریں. ادھر سے ہی ملنی ہے انشاءاللہ تعالی انصاف، حق سچ کی فتح ہوگی. ادھر سے ہی نواز شریف صاحب نے بری ہونا ہے. آپ اپنی قانونی فرائض تو پورے کریں. آپ ذرا ان سے پوچھیں کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کے جو پرسوں کیس لگا ہوا ہے اس میں آرڈر جو ہوا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا تک، تو کیوں نہیں اس کی اپیل کی؟ اب اگر کل کو وہ ڈسمس ہو جاتی ہے یا ان کی اپیل خارج ہو جاتی ہے تو سارا عدالت کا قصور ہوگا کہ نواز شریف کا آنا ضروری ہے، یا اگر ایک عدالت نے آرڈر کر دیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غلط کیا انہوں نے آرڈر، اس کو چیلنج کرے سپریم کورٹ میں. تو آپ نے بھی تو چیلنج نہیں نہ کیا. نہ ملے انصاف، نہیں، کئی دفعہ نہیں ملتا. بالکل آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کیونکہ ہم نے، عدالتوں نے، قانون نے کاغذات دیکھنے ہیں، کاغذات بولتے ہیں، ڈاکومنٹس بولتے ہیں. اس لیے بالکل نا امیدی کرنا کہ وہ نہیں آ سکتے. ہاں آپ کی پہلی بات ٹھیک ہے کہ یہ حکومت بے ایمان ہے اور یہ خود نہیں چاہتی کہ نواز شریف ادھر آئے. ان کو تو کسی صورت بھی نواز شریف برداشت ہی نہیں ہے. صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے ڈرامہ کرتا ہے کہ نواز شریف جی چائے پی رہا تھا اور نواز شریف جی کافی پی رہا تھا. یہ ڈرامے ہیں اس حکومت کے، یہ ہمیں بھی پتہ لگ گیا اس کا. یہ سعد رفیق صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور وہ جو کراچی میں عمران خان ڈرامہ کر کے آیا نا، 2 گھنٹے گیا ہے کہ جی 1100 ارب دوں گا، اور بھائی ٹوٹل بجٹ ہی وہ بتا رہے ہیں کہ 6 ارب کا ہے، 600 ارب کا ہے. تو 1100 ارب کیسے دو گے تم بتاؤ؟ 1100 ارب کتنا ہوتا ہے؟ تو یہ اسی طرح ہی دو گے جس طرح آپ نے 1 کروڑ نوکریاں دے دی ہیں، 50 لاکھ گھر ابھی تک لوگوں کو دے دیے ہیں، ماشاءاللہ وہ رہ رہے ہیں، بڑے خوش ہیں. ان کے مجھے فون آتے ہیں کہ جی عمران خان نے جو گھر دیا ہے نا وہ بغیر بجلی کے AC چل رہا ہے. وہ تو اتنا اچھا گھر بنایا ہے کہ بغیر میٹر کے بلب چل رہا ہے. واہ جی واہ، ایسی بہترین اعلیٰ کارکردگی دکھائی ہے. اور جو نوکریاں دی ہیں وہ کہہ رہے ہیں سر جی ہم سے پیسے سنبھالے نہیں جاتے، ہمیں 2-2 لاکھ روپے نوکریاں مل رہے، نوکری کے مل رہے ہیں جو عمران خان نے دی ہیں. وہ تو کمال کے ہیں، نوکری بھی کمال کی ہے اور گھر بھی کمال کا ہے. تو یہ بھی ایسا ہی وعدہ ہے دوستو جو وہ کراچی میں کر کے آئے ہیں نا، وہ سبز باغ دکھا کے آئے ہیں. ویسے وہ جیتے کالا باغ سے تھے. آپ کو پتہ ہے نا عمران خان کا جو میاں والی میں حلقہ ہے وہ کالا باغ اسی میں آتا ہے، کالا باغ اسی میں آتا ہے. تو کہتے ہیں جی نواب آف کالا باغ جو تھے نا وہ لوگوں کو کالا باغ دکھاتے تھے اور عمران خان لوگوں کو سبز باغ دکھاتا ہے. وہ بھی میاں والی کے تھے اور یہ بھی میاں والی کے. دوستو یہ اپڈیٹ تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. اب پرسوں نواز شریف صاحب کا کیس لگا ہوا ہے، انشاءاللہ تعالی اس میں دیکھیں کیا رزلٹ آتا ہے، کس طرح کا ماحول بنتا ہے. ابھی تک تو کوئی جو سپریم کورٹ میں اپیل تھی انہوں نے نہیں کی، اور جو بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی آپ کو اپڈیٹ کریں گے. یہ سعد رفیق صاحب کے بیان کے اوپر تبصرہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. تھینک یو. خدا حافظ.